अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूँ ज़हीर अहमद। नाज़रीन, इसराइल और ईरान की जंग ख़त्म होने के बाद ये दावे जो हैं अभी तक चल रहे हैं और उसके हवाले से बहुत ज़्यादा ख़बरें भी आ रही हैं, सब आपके सामने है। डोनाल्ड ट्रंप जो है वो किस तरह अपने मीडिया के ऊपर गुस्सा कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, वो भी आपके सामने है कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट जो आई है उसके मुताबिक ईरान कुछ मंथ के लिए तो न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर अमल नहीं कर सकेगा, इतनी बस सिर्फ तबाही हुई है, लेकिन कुछ अरसे फ्यू मंथ्स के लिए उनके बकौल उनके इंटेलिजेंस रिपोर्ट को रोका है, जिसके जवाब में जो ट्रंप हैं वो इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं है, और बल्कि वो मीडिया के ऊपर रंग बिरंगे किस्म के इल्ज़ाम लगा रहे हैं और मुख्तलिफ किस्म के। आज आयतुल्ला खामनाई साहब जो हैं सुप्रीम लीडर ईरान के, वो बोले हैं। उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि अमेरिका को लगा कि ईरान सहोनी हुकूमत को मुकम्मल तबाह कर देगा तो जंग में शामिल हो गया। यानी अमेरिका को लगा कि ईरान जो है वो इसराइल की हुकूमत को तबाह कर देगा, इस वजह से वो जंग में शामिल हुआ है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई ने कहा है कि अमेरिका ईरान इसराइल जंग में इसलिए शामिल हुआ क्योंकि इसे लगा कि ईरान सौनी हुकूमत को मुकम्मल तबाह कर देगा। इन्होंने लिखा कि इस सारे हंगामे यानी जंग में और इन तमाम दावों के दरमियान सौनी हुकूमत को अमली तौर पर गिरा दिया गया और इस्लामी जमहूरिया को हमलों पर कुचल दिया गया। अपनी तरफ से इन्होंने मतलब है कि अमेरिका ने और इसराइल ने। आयतुल्ला खामनाई ने मज़ीद कहा कि मेरी जानिब से हमारे अजीज़ान ने ईरान की अमरीकी हुकूमत पर फ़तह मुबारक। अमरीकी हुकूमत बराह रास्त जंग में दाखिल हुई क्योंकि इसे लगता था कि अगर ऐसा ना हुआ तो सोनी हुकूमत मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएगी। इन्होंने कहा कि सिहोनी हुकूमत को बचाने की कोशिश में अमरीका जंग में दाखिल हुआ, लेकिन इस इकदाम से उसे कुछ हासिल नहीं हुआ। इन्होंने मज़ीद लिखा कि इस्लामी जमहूरिया ने अमरीका के मुंह पर ज़ोरदार तमाचा रसीद किया। ईरान खित्ते में मौजूदा अमरीकी अड्डों में से एक अल-अदीद एयरबेस पर हमला किया और इसे नुकसान पहुँचाया। इन्होंने कहा कि हकीकत यह है कि इस्लामी जमहूरिया खित्ते में मौजूद अहम अमरीकी अड्डों तक रसाई रखता है और जब वो ज़रूरी समझेगा तो कार्रवाई कर सकता है। आयतुल्ला खामनाई ने मज़ीद कहा कि ऐसी ही जवाबी कार्रवाई मुस्तकबिल में भी दोहराई जा सकती है। अगर मुस्तकबिल में दोबारा ऐसी कोई भी जारियत की गई तो दुश्मन को भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। आयतुल्ला खamenei साहब ने ये सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर ये सारा कुछ बताया और जो उसके हवाले से खबरें भी चली। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो कभी कहते हैं कि सबके लिए जीत है, कभी कहते हैं कि हमने मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया है, और फिर जब वहाँ की इंटेलिजेंस रिपोर्ट आती है वो कहते हैं कि तबाह नहीं हुआ कुछ महीने के, फिर उनके ऊपर गुस्सा करते हैं। एक तरफ इसराइल का जो मुशीर और वज़ीर हैं वो दावे कर रहे हैं कि हमने ईरान की जो जौहरी सलाहियत थी उसको मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया, लेकिन बकौल मगरबी मीडिया के और अमेरिकन मीडिया के इस दावे के साथ कोई इस तरह का एविडेंस नहीं दिया गया जिसमें उनके इस दावे को सच माना जा सके। अब ये जो सूरत हाल है उसमें वाज़ह तौर पर नज़र आ रहा है कि ईरान ने इस जंग के बाद बहुत कुछ हासिल किया है। अगरचे उनकी मिलिट्री क़यादत, उनके जो साइंटिस्ट हैं उनकी मौत वाक़या हुई, लेकिन जो एक खौफ था अमेरिका का, जो एक खौफ था अपनी तरफ से इस खित्ते के अंदर इसराइल का, वो जनाब साहब बिल्कुल ख़त्म हो गया तकरीबन। और सारी दुनिया को पता है कि ईरान ने इस हवाले से गेन किया है। ईरान ने इस हवाले से जो है वो अपना धाक बिठाई है, जिसकी वजह से अब कहा जा रहा है कि जनाब साहब अमेरिका जो है वो ईरान के साथ ट्रेड करेगा, अमेरिका जो है वो रिस्ट्रिक्शन ख़त्म कर देगा, पाबंदियाँ ख़त्म कर देगा, और ईरान को चीन को यानी कि चाहिए कि वो ईरान से के साथ ट्रेड करे। चीन अगर चाहता है तो वो बेशक ईरान से तेल वगैरह ख़रीदे। तो ये अब अच्छी-अच्छी ख़बरें जो हैं वो सुनने को मिल रही हैं। दूसरी तरफ जो फ्रांस के सदर हैं मैक्रोन साहब, वो कहते हैं कि ईरान ने एक एग्रीमेंट किया हुआ था कि जनाब 2015 में एग्रीमेंट था कि वो जौहरी सलाहियत हासिल नहीं करेगा, लेकिन उनके साथ मीटिंग भी थी। लेकिन दूसरी तरफ से ईरान की हुकूमत ने कहा कि जब वॉर हो रही हो तो किसी किस्म का कोई एग्रीमेंट नहीं होता। जो भी उनका एग्रीमेंट है वो उसके ऊपर अभी नहीं है बीच में। और इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी IAEA जो है कमीशन, एक उनके साथ भी जो एग्रीमेंट है या उनके साथ जो बातचीत थी, जो भी उन्होंने कंडीशनल कुछ चीज़ें मानी हुई थी, तो वो उनके ऊपर भी अमल करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है ईरान। और उनकी अपनी जो एटॉमिक एनर्जी कमीशन है ईरान की, उन्होंने कहा है कि हम इस तरह की किसी उसके एग्रीमेंट को नहीं मानते जो किया गया। और फिर उन्होंने IAEA की भी पोल सारा खोल के रख दिया कि उसका जो किरदार था वो अपना किरदार ठीक तरीके से अदा नहीं कर सका, जिसकी वजह से जो ये कहा जा रहा है कि कुछ मंथ के लिए
تو یہ ایک وہاں کے بھی تجزیہ کار اور انٹیلیجنس، جو امریکہ کی انٹیلیجنس ہے، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ دوبارہ ایران بنائے گا، اور ایران نے دوبارہ سے یہ کہا ہے کہ ہم دوبارہ سے اس کو شروع کریں گے، چند منتھس کے اندر اپنے جو صلاحیت ہے اس کو شروع کریں گے۔ اب جو امریکہ کے اندر تجزیہ کار ہیں، جو چیزوں کو سمجھتے ہیں، ساری لوگوں امریکہ کے اندر بیٹھ کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر سے پابندیاں ہٹا لیتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایران یہ جنگ جیت چکا ہے واضح طور پر۔ تو اگر اس طرح کی اب باتیں ہو رہی ہیں، اب ایون ایک قدم آگے بڑھ کے آج یہ بھی سننے کو ملا کہ جناب غزہ کے اندر بھی 2 ہفتے کے لیے جو جنگ بندی کی جائے گی، اور یہ بھی ایک اگر ہوتا ہے ایسے تو بڑی خوشائن بات ہے۔ تو ایک دم سے سارا کچھ اچھا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو اس کے اندر جناب ٹرمپ کی کیا کوئی شامل ہے؟ ٹرمپ کے حوالے سے کئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ کیونکہ جنگ بندی یہاں پاکستان اور انڈیا کی بھی کروائی تھی، تو وہاں پہ بھی جنگ بندی میں ان کا کردار ہے۔ ٹرمپ کا کردار اس وقت شروع ہوا خاص طور پہ ایران اور اسرائیل کی درمیان جنگ بندی کا، جس وقت ایران جو ہے وہ کافی حد تک نقصان پہنچا چکا تھا اسرائیل کو۔ ایران نے بیلسٹک میزائل مارے، ان کی کافی ساری انفراسٹرکچر کو تباہ کیا، بلڈنگز کو تباہ کیا۔ اب کوئی اور نہیں بلکہ CNN اور فاکس نیوز خود رپورٹ کر رہے ہیں کہ جتنی تباہی ہوئی، اور پھر اتنی بڑے دعوے کرنے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہ جناب ہم نے اس کو نقصان پہنچا دیا، ہم نے اس کو نقصان پہنچا دیا، ہم نے مکمل طور پہ تباہ کر دیا۔ ساتھ پھر وہ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ ایران نے آخری 2 دنوں میں بہت پٹائی کی اسرائیل کو بڑا نقصان پہنچایا، اور ایران نے بہادری کے ساتھ یہ لڑی۔ کہاں تو ٹرمپ صاحب کہہ رہے تھے نہیں نظر آتا کہ ایران جو ہے وہ زیادہ عرصے تک اپنا دفاع کر سکے گا، نہیں نظر آتا کہ وہ زیادہ عرصے تک لڑ سکے گا، کوئی بالکل نہیں ہے۔ لیکن اب جب وہ سارا کچھ ہوا تو اس کے اندر جو کہہ رہے ہیں کہ سب کے لیے ون سچویشن ہے، فیس سیونگ ہے۔ یہ امریکہ جس حد تک ایران کے خلاف ہے، یا اسرائیل جس حد تک ایران کے خلاف ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے اس جنگ کا آغاز کیا تھا، وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ ان کے طرف سے یہ بات ہو کہ جناب سب کو فیس سیونگ ملی ہے یا سب کو کچھ نہ کچھ مل گیا۔ وہ صرف اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ ان کی اپنی انٹیلیجنس، ان کا اپنا میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیل ہارا ہے، اسرائیل نے ان کو نقصان ہوا، ایران نے نقصان پہنچایا۔ اب یہ بات اوپن سیکرٹ ہے، امریکہ کے اندر بھی یہ بات مانی جا رہی ہے کہ ایران نے ٹھیک ٹھاک جنگ لڑی ہے اور ایران نے ٹھیک ٹھاک ان کو نقصان پہنچایا ہے۔ ان تمام جب اس قسم کے بیانات غیر جانبدارانہ ذرائع سے سامنے آتے ہیں تو وہ پریشانی کا باعث بنتے ہیں ٹرمپ صاحب کے لیے، کیونکہ ان کے جو دعوے پوری دنیا کے لیے تھے، خاص طور ان کی اپنی عوام کے لیے کہ ہم جناب سب جنگ میں جائیں گے اور ہم اس میں کریں گے، تو وہ یہ سارا کچھ ان کے لیے پریشان کن ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ جناب صاحب وہ اپنا یہ جو مگر آزاد میڈیا کے جو دعوے ہیں کہ ایران بہادری سے لڑا، جو گراؤنڈ فیکٹس ہیں کہ ایران نے نقصان پہنچایا، اور جو اسرائیل جو ہے وہ کس طریقے سے منتیں اور ترلے کرنے کے اوپر آیا، اس چیز کو وہ چھپاتے ہیں اس چیز پہ کہ ہم نے سب کو فیس سیونگ دے دی۔ وہ اتنے اچھے نہیں ہیں کہ وہ ہر کسی کو کہیں گے جی ہم نے آپ کو بھی فیس سیونگ دے دی، آپ کو بھی دے دی۔ وہ فیس سیونگ کے لیے، ایران کی فیس سیونگ کے لیے تو ایران کے اوپر حملے نہیں کر رہے تھے، ایران کی فیس سیونگ کے لیے تو ان کی ملٹری قیادت کو ختم نہیں کیا، یا ان کے سائنٹسٹ کو تو ختم نہیں کیا، وہ تو ان کے جوہری صلاحیت کو ختم کرنے آئے تھے۔ جوہری صلاحیت کے حوالے سے جناب صاحب ابھی تک دعویٰ یہ ہے کہ انہوں نے ایویکویٹ کیا تھا، یہ بھی دعویٰ ہے کہ کچھ تھوڑا سا نقصان پہنچا ہے جس کی وجہ سے کچھ منتھ کے لیے وہ روک سکتے ہیں، لیکن یورینیم کی افزودگی جو ہے وہ جتنی اب تیزی کے ساتھ کر سکنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں وہ اس دعوے کو کتنا کریں گے۔ لیکن غزہ والے جو ایک ساتھ آیا ہے، کیونکہ سب کا کنسرن ایران اور اسرائیل کی سیز فائر کے بعد آپس میں سب کا جو توجہ تھی وہ غزہ کے اوپر تھی، اس کے اوپر کافی لوگ آواز بھی اٹھا رہے تھے۔ اب 2 ہفتے کی، اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کے اندر اور امریکہ کے اندر جو پبلک پریشر ہے، پبلک عوامی پریشر جو ہے خاص طور پہ اس جنگ کے بعد، وہ اب ان کو اتنا کھڑا ہونے کی اجازت نہیں دے گا کہ جناب صاحب وہ جس کے اوپر جب چاہیں حملہ کر دیں۔ ان کو ظاہر ہے اپنے عوام کے اندر بھی جواب دینا ہے، ان کو عوام کو فیس بھی کرنا ہے، اور جو مظاہرے وغیرہ بھی ہوتے ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے تو اس کو بھی فیس کرنا ہے۔ تو یہ ایک ابھی تک کی صورتحال ہے، ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ ابھی تک لیے اتنی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔